Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today we will discuss about मौलवी तमीज़ुद्दीन केस वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान. आज हम इस वीडियो में एक सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि पाकिस्तान का फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल केस था. विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट गेट स्टार्ट द टॉपिक. फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम इस केस के हवाले से थोड़ा सा इंट्रोडक्शन में दूंगी, ठीक है, क्योंकि ये इंट्रोडक्शन जो है या ये जो चीज़ें हैं ये बहुत ज़्यादा लिंक करते हैं, बहुत ज़्यादा रेलेवेंट है इस केस के साथ, ठीक है. इंट्रोडक्शन में कहाँ से करूँगी? एज यू पीपल नो that Pakistan was appeared on the world map on 14th August 1947. जैसा कि पाकिस्तान आज़ाद हुआ 1947 में, तो उस टाइम पाकिस्तान का कोई अपना कॉन्स्टिट्यूशन नहीं था, ठीक है. उस टाइम कुछ इंटर्म्स कॉन्स्टिट्यूशन थे जो जिसको फॉलो किए जा रहे थे. वो कौन से थे? दैट वाज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 अलॉन्ग विथ इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 विथ सर्टन अमेंडमेंट्स, ठीक है. ये दो इंटर्म कॉन्स्टिट्यूशन थे जो कि फॉलो किए जा रहे थे, ठीक है, जब तक पाकिस्तान का अपना कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बना था. फॉर दिस पर्पस पाकिस्तान का एक अपना कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए. उसके लिए क्या हुआ कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को सेटअप कर दिया गया, ठीक है. अब इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की सेटअप के बाद इनको दो इम्पॉर्टेंट टास्क दिए गए. एक था फेडरल लेजिस्लेचर को सेटअप करना, दूसरा सबसे इम्पॉर्टेंट टास्क था वो क्या था? दैट दी ड्राफ्टिंग ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन. ये था एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन इस केस के हवाले से. नाउ अब आते हैं इस केस की बैकग्राउंड की तरफ. जैसा कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को ये टास्क दिया गया था कि वो कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम करेंगी. उस टाइम यानी कि 1935 में जो प्राइम मिनिस्टर थे वो कौन थे? वो थे ख्वाजा नाज़िमुद्दीन. जबकि गवर्नर जनरल जो थे यानी कि आजकल जिसको हम प्रेसिडेंट बोलते हैं वो कौन थे? वो थे मलिक ग़ुलाम मोहम्मद. अब जो उस टाइम कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि जो इंटर्म कॉन्स्टिट्यूशन था जिसको फॉलो किया जा रहा था वो कौन सा था? वो था एक्ट ऑफ 1935. इस एक्ट के आर्टिकल नंबर 10 में क्या था? इसमें ये था कि गवर्नर जनरल को ऑथोराइज़ किया जा रहा था, मींस कि उनके पास ये पावर थी इस आर्टिकल के तहत कि वो किसी भी प्राइम मिनिस्टर को डिसमिस कर सकता है. By using Article 10 of the Government of India Act 1935, मलिक ग़ुलाम मोहम्मद क्या करते हैं? वो ख्वाजा नाज़िमुद्दीन को डिसमिस करते हैं. आफ्टर दी डिसमिसल ऑफ ख्वाजा नाज़िमुद्दीन, मलिक ग़ुलाम मोहम्मद एक न्यू प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट करते हैं जो कि थे मोहम्मद अली बोगरा, जो कि उस टाइम यूएसए में एज ए एम्बेसडर के तौर पर काम कर रहे. तो जब मोहम्मद अली बोगरा प्राइम मिनिस्टर बनते हैं तो उनको ये खौफ था, ये खदशा लाहक था कि गवर्नर जनरल आर्टिकल 10 को यूज़ करते हुए ख्वाजा नाज़िमुद्दीन को डिसमिस कर सकता है, तो वो मुझे भी डिसमिस कर सकता है. मोहम्मद अली बोगरा जैसे ही ऑफिस को एज्यूम करते हैं तो सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में कुछ अमेंडमेंट्स करते हैं. अमेंडमेंट्स क्या होती है? इसमें दो अमेंडमेंट्स करते हैं. वो फर्स्ट था रिपील ऑफ आर्टिकल 10, मींस के आर्टिकल 10 को वो रिप्लेस करते हैं या कह ले कि वो ख़त्म कर देते हैं, ठीक है. और सेकंड जो अमेंडमेंट था वो क्या था? एक न्यू आर्टिकल को इंट्रोड्यूस करते हैं जो कि था 223A, जिसमें क्या था? जिसमें था रेड जुरिस्डिक्शन ऑफ ए कोर्ट, मींस के कोर्ट के दायरे इख्तियार को इस्टेब्लिश किया जाता है, ठीक है. अब उस टाइम एक कन्वेंशन थी कि अगर किसी बिल में या कॉन्स्टिट्यूशन में कोई अमेंडमेंट होगा तो उस बिल पर असेंट जो था वो गवर्नर जनरल का लेना ज़रूरी था. बट उस टाइम मोहम्मद अली बोगरा ने इस चीज़ को नहीं देखा था, यानी कि उस अमेंडमेंट पर उन्होंने गवर्नर जनरल से असेंट नहीं ली थी. तो इसकी वजह से क्या होता है कि गवर्नर जनरल और प्राइम मिनिस्टर यानी कि मोहम्मद अली बोगरा के दरमियान कंट्रोवर्सीज़ पैदा हो जाती हैं, यानी कि इख्तिलाफात शुरू हो जाते हैं, जिसकी वजह से क्या करते हैं जो गवर्नर जनरल ग़ुलाम मोहम्मद थे वो
کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی کو ہی ڈیزالو کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, یعنی کہ 24 اکتوبر 1954 کو پاکستان کی جو فرسٹ کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی تھی جن کا کام تھا کنسٹیٹیوشن کو فریم کرنا, اسی کو ہی ڈیزالو کر دیا جاتا ہے. سو ناؤ اب بیک گراؤنڈ کو ڈسکس کرنے کے بعد آپ کو کیس کی صحیح طریقے سے سمجھ آئیں گی, یعنی کہ ہم جس مولوی تمیز الدین کی بات کر رہے وہ کون تھے, تو اب آپ کو اس کیس کی کلیئر انڈرسٹینڈنگ ہو جائے گی. سو جو فرسٹ کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی کو ڈیزالو کیا گیا بائی دی گورنر جنرل ملک غلام محمد, تو اس کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی کے جو پریزیڈنٹ تھے وہ کون تھے, وہ تھے مولوی تمیز الدین. تو جب کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی ہی ختم ہو گئی, ڈیزالو ہو گئی, تو اس کے ساتھ ہی مولوی تمیز الدین کی پریزیڈنٹ شپ بھی ختم ہو گئی. تو مولوی تمیز الدین نے کیا کیا, انہوں نے کورٹ میں اس چیز کو چیلنج کیا, یعنی کہ 2 ریٹ پٹیشنز فائل کیے کورٹ میں. فرسٹ ریٹ پٹیشن کیا تھی, دیٹ واز ریٹ آف مینڈمنس, اور دوسرا جو تھا وہ تھا ریٹ آف کو ورنٹو. ریٹ آف مینڈمنس کا کیا مطلب تھا, یعنی اس کا کیا مقصد تھا, وہ یہ تھا ٹو ریسٹرین گورنمنٹ فرام انٹرفیرنس ان کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی, یعنی کہ گورنمنٹ کو روک دیا جائے ان کو کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی کے معاملات میں انٹرفیرنس کرنے سے روکنا. ٹھیک ہے, اور دوسرا جو کو ورنٹو تھا اس میں تھا دیٹ انڈر وٹ اتھارٹی دا نیو اسمبلی از ورکنگ. تو یہ 2 ریٹ پٹیشنز تھے جو کہ مولوی تمیز الدین کی طرف سے کورٹ میں فائل کیے گئے. سو اس کیس پر جو ڈیسیجن آتا ہے سندھ چیف کورٹ کی, یا آج کل جس کو ہم ہائی کورٹ کہتے ہیں, ٹھیک ہے, اس میں کیا ہوتا ہے کہ فل بینچ آف چیف کورٹ آف سندھ ڈیسائیڈڈ یونینیمسلی کہ گورنر جنرل کو کوئی پاور حاصل نہیں ہے کہ وہ کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی کو ڈیزالو کریں, کیونکہ یہ ایک سورن باڈی ہے. ٹھیک ہے, کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی ایک سورن باڈی ہے جو کہ ایک اسپیسیفک پرپس کے لیے سیٹ اپ کیا گیا ہے, مینس دیٹ ٹو فریم کنسٹیٹیوشن. سو جو کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی ہے اس کو صرف اور صرف 2/3 میجورٹی آف اٹس ممبر جو ہیں وہ اس کو ڈیزالو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, سو اس فیصلے کا مطلب کیا ہوا کہ سندھ چیف کورٹ نے فیصلہ جو تھا وہ مولوی تمیز الدین کے حق میں دیا. اب کیس یہاں پر ختم نہیں ہوتا, اس کے بعد اس ڈیسیجن کے اوپر اپیل ہوتی ہے, اور وہ اپیل کون کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں فیڈریشن آف پاکستان اینڈ سرٹن ادر منسٹرز ہو ور افیکٹڈ بائی دس ججمنٹ. They went in appeal against the verdict of the Sindh Chief Court. یعنی کہ فیڈریشن آف پاکستان گورنر جنرل اس کو چیلنج کرتے ہیں فیڈرل کورٹ میں. ٹھیک ہے, سو جب یہ کیس فیڈرل کورٹ کے اندر جاتی ہے, وہ اس کو اسٹڈی کرتے ہیں, تو سب سے پہلے تو وہ کیا کرتے ہیں, وہ سندھ چیف کورٹ کے ڈیسیجن کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں, اور ساتھ ہی کہتے ہیں کہ ایکٹ آف 1935 کے سیکشن 223A جس کے تحت سندھ چیف کورٹ نے ریٹ جاری کی ہے وہ ابھی تک لا ہی نہیں ہے, کیونکہ جب 223A کو 1935 کے ایکٹ میں ایڈ کیا گیا تھا ایک امینڈمنٹ کے تحت, تو اس پر گورنر جنرل کی اسینٹ نہیں لی گئی تھی. سو ایونچولی کیا ہوتا ہے کہ فیڈرل کورٹ جو ہے وہ اپنی ورڈک یعنی کہ اپنی ڈیسیجن جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کے حق میں سناتی ہے, اور مولوی تمیز الدین کے پٹیشن کو ریجیکٹ کر دیتی ہے بائی آرگوئنگ دیٹ گورنر جنرل جو ہے وہ لیجسلیشن کی ایک کنسٹیٹیوشنل باڈی ہے, اینڈ دیئر فور ایوری ایکٹ پاس بائی دی کنسٹیٹوئنٹ اسمبلی required Governor General assent. So this was all about the Maulvi Tamizuddin case versus Federation of Pakistan. Hope you guys will understand this, and if you like my video, do subscribe my channel and hit the bell icon. Thank you for watching my video. Allah Hafiz.